नाज़रीन, आज हम लोग मुल्तान गए हुए हैं। मुल्तान में हम लोग घूमने फिरने में मज़ा मुझे बहुत आ रहा है। नाजरीन, आज मुइज़ जो है वो मुल्तान आया हुआ है। हज़रत पीर शेखुल इस्लाम पीर बहाउल हक पीर बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी सोहरवर्दी के दरबार पर हाज़री दे रहा है। तो हम मुख्तसर जो है पीर बहाउल हक बद्दीन ज़करिया मुल्तानी सोहरवर्दी की तारीख बयान करते हैं। हजरत बहावल हक ज़करिया मुल्तानी सोहरवर्दी सिलसिला सोहरवर्दिया के बड़े बुजुर्ग और आरिफ कामिल गुजरे हैं। सिलसिला सोहरवर्दिया के साहिब कमाल बुजुर्ग, जिनका पूरा नाम अल शेखुल कबीर शेखुल इस्लाम मखदूम सैयद बहाउद्दीन अबू मुहम्मद ज़करिया अल असदी अल हाशमी है। आप हाफिज, कारी, मुहद्दिस, मुफस्सिर, आलिम, फाजिल, आरिफ, वली सब कुछ थे। शेखुल शयूख अबू हफस शहाबुद्दीन सोहरवर्दी के खलीफा थे। 7वीं सदी हिजरी के मुजद्दिद तस्लीम किए जाते हैं। ज़ाहिरी व बातनी अलूम में यकताए रोजगार थे। इस्लाम के अजीम मुबल्लिग थे। आपके जद्दे अमजद मक्का मुअज़्ज़मा से पहले ख्वारज़म आए, फिर मुल्तान में मुस्तकिल सकूनत इख्तियार की। आप यहीं 578 ईस्वी बा मुताबिक 1183 ईस्वी में पैदा हुए। बा मुताबिक 27 रमज़ानुल मुबारक शब जुम्मा आपकी विलादत हुई। आप निस्बन सदात हाशमी हैं। आपकी विलादत ज़िला लिया के एक कस्बा कोट करोड़ ज़िला लिया में 27 रमज़ानुल मुबारक शब जुम्मा हुई। आपके जद्दे अमजद मखदूम कमालुद्दीन अली शाह मक्का मुकरमा से ख्वारज़म होते हुए मुल्तान में मुकीम हुए। ये ऐद खुसरू मलिक गजनवी का ऐद था। आप हसब नसब के लिहाज से आपके वालिद की जानिब से असदी हाशमी और वालदा की जानिब से हसनी हैं। आप छोटी ही उम्र में यतीम हो गए। 12 साल की उम्र में कुरान मजीद हिफ्ज कर लिया। फिर बुखारा में तहसील इल्म की। बाद हरमैन शरीफैन पहुँचे। हज व ज़ियारत से फारिग होकर बैतुल मुक़द्दस में यही इल्म हासिल किया और इल्म हदीस की खातिर यमन भी गए। वालिद गिरामी के इंतकाल के बाद आपने माद असूल इल्म फ़न के लिए प्यादा खरासान का सफ़र किया। इसके बाद बलख, बुखारा, बगदाद और मदीना मुनव्वरा के शोरा आफाक मदारिस में रहकर आपने तालीम हासिल की। 5 साल तक मदीना मुनव्वरा में रहे, जहाँ हदीस पढ़ी और पढ़ाई भी। गर्ज 15 साल इस्लाम के मशहूर मदारिस व जामियात में रहकर महमूलात की तकमील की। मदीना मुनव्वरा ही में हजरत कमालुद्दीन मुहम्मद यमनी मुहद्दिस रहमतुल्लाह अलैह से अहादीस की तसहीह करते रहे। जब पूरा तजर्बा हासिल हो गया तो आप मक्का मुअज़्ज़मा हाजिर हुए और यहाँ से बैतुल मक़दस पहुँचकर अंबियाए कराम अलैहिमुस्सलाम के मज़ारात की ज़ियारत की। इसके इस अरसा में आपने न सिर्फ अलूम व ज़ाहिर की तकमील में मसरूफ़ रहे, बल्कि बड़े बड़े बुजुर्गान दीन और कामिलीन अलूम बातनी की सोबतों से भी फैज़याब हुए। बड़े बड़े मशाइख से मिले। 15 साल की उम्र में हिफ्ज़ कुरान, हुस्न क़िरात, अलूम
عقلیہ و نقلیہ اور ظاہری و باطنی علوم سے مرصع ہو گئے تھے۔ آپ کی یہ خصوصیت تھی کہ آپ قرآن مجید کی 7ویں قرأت پر مکمل عبور رکھتے تھے۔ آپ نے اصول علم کے لیے خراسان، بخارا، یمن، مدینہ، مکہ، حلب، دمشق، بغداد، بصرہ، فلسطین اور موصل کے سفر کر کے مختلف ماہرین علوم شرعیہ سے اکتساب کیا۔ شیخ طریقت شیخ طریقت کی تلاش میں آپ اپنے معاصرین حضرت بابا فرید الدین گنج شکر، حضرت جلال الدین سرخ بخاری اور حضرت لال شہباز قلندر کے ساتھ سفر کرتے رہے۔ یمن سے آپ بغداد تشریف لائے اور ابوالفنون شہاب الدین سہروردی کے خانقاہ پہنچے۔ آپ نے صرف 17 دنوں میں بیعت و خلافت عطا فرما دی۔ بیت المقدس سے مختلف بلاد و مشائخ اور مزارات کی زیارت کرتے ہوئے مدینہ العلم بغداد میں آئے تو اس وقت حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کا طوطی بول رہا تھا۔ ان کی ذات گرامی مرجع خلائق بنی ہوئی تھی۔ بڑا دربار تھا، بڑا تقدس۔ آپ ان کی خدمت میں حاضر ہوئے تو دیکھتے ہی فرمایا، ہاں سفید آ گیا جو میرے سلسلہ کا آفتاب ہوگا اور جس سے میرا سلسلہ بیعت وسعت پذیر ہوگا۔ آپ نے ادب سے گردن جھکائی۔ شیخ نے اسی روز حلقہ ارادت میں لے لیا اور تمام توجہات آپ کی طرف مرکوز تھیں۔ 15 سال تک مختلف علاقوں میں تبلیغ اسلام کرتے آخر کار سن 1222 عیسوی میں واپس ملتان تشریف لائے۔ آپ کی مساعی جمیلہ سے سہروردی سلسلہ پاک و بلد میں خوب جاری ہوا۔ ملتان میں ہی آپ کا وصال ہوا اور اسی شہر میں آپ کا مزار پر انوار زیارت گاہ خاص و عام ہے۔ مزار بہاؤالدین زکریا ملتانی فن تعمیر کا بہترین نمونہ ہے۔ آپ کی وفات حسرت آیات 7 صفر 661 ہجری بمطابق 21 دسمبر 1261 عیسوی کو ہوئی۔ آپ کا مزار شریف قلعہ محمد بن قاسم کے آخر میں مرجع خلائق ہے۔ مزار کی عمارت پر نقاشی کا کام قابل دید ہے اور سینکڑوں اشعار یاد رکھنے کے لائق ہیں۔ مزار کا احاطہ ہر قسم کے خرافات سے پاک ہے۔ عرس کے موقع پر علماء کرام کی تقاریر خلق خدا کی ہدایات کا سامان بنتی ہیں۔ اندرون سندھ سے مریدین و معتقدین کے قافلے پا پیادہ حاضر ہوتے ہیں۔ بہاؤالدین زکریا ملتانی کے 7 بیٹے تھے جنہوں نے بطور صوفیہ شہرت حاصل کی۔ مخدوم صدر الدین عارف، مخدوم برہان الدین، مخدوم ضیاء الدین، مخدوم علاء الدین، مخدوم قدرت الدین، مخدوم شہاب الدین، مخدوم شمس الدین۔ مخدوم صدر الدین عارف کے بیٹے شیخ عبدالفتاح رکن الدین المعروف شاہ رکن عالم مشہور بزرگ ہوئے ہیں۔ آپ ہی کی نسبت سے ملتان یونیورسٹی کا نام جامعہ بہاؤالدین زکریا رکھا گیا ہے۔ ناظرین، آج ہم دربار شریف پر تشریف لائے تھے اور دربار شریف پر حاضری دی۔ ناظرین، آپ سب کو میری طرف سے لائک کریں اور